बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसारन का सलाम कबूल कीजिएगा। इसारन यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। शाद रहें, आबाद रहें। आज इतवार है, 12 अप्रैल है, 23 शवाल है और 30 चेत। आज जैसे कि इतवार है, यकीनन आप में से अक्सरियत घर पे होगी, रेस्ट के मूड में होगी और होना भी चाहिए। पूरे हफ्ते से काम करने हैं, पागला करते एक दिन तो सानू मिलना चाहिए था ना। पाकिस्तान से बाहर रहने वाले जो मेरे पाकिस्तानी हैं, उनको ढेरों दुआएं, अल्लाह ताला आज का दिन उनके लिए खैर और बरकत का बाइस बने। अब मुज़ाकरात से मैं आगाज़ करता हूँ, लेकिन एक बड़े दो चीज़ें बड़ी इम्पॉर्टेंट है। मुज़ाकरात के बाद मैं उस तरफ आऊँगा कि इमरान खान साहब ने जो ये है, इन मौके के ऊपर एहतजाज भी मुलतवी करवा दिया, जलसा भी मुलतवी करवा दिया, तो क्या ये सब इतनी सी बात पे हुआ कि उनसे किसी ने रब्ता किया, हुकूमत ही उसने, और उन्होंने मान लिया, या को सलमान सफदर साहब गए और उन्होंने जाके कहा तो उन्होंने मान लिया? यहाँ पे एक बारीक गेम है, एक छोटी सी, जो इस्लामाबाद के कुछ हलके कहते हैं कि उनसे कोई और मिला जाके। ये कोई और कौन था और क्या हुआ, ये मेरे आज का मौजू है, बड़ा इम्पोर्टेंट। लेकिन पहले ये जो मुज़ाकरात हैं, जो अब मुझे ऐसे लगता है, आपने कभी फिल्में देखी ना, उसमें अक्सर होता है बैंड बाजा आ जाता है, बंदे बैठ जाते हैं, दुल्हन तैयार होती है, दूल्हे ने मुंह पे रुमाल रखा होता है सारा, तो अचानक एक बंदा आके कहता है शादी नहीं हो सकती। अब तो बंदे कहते हैं क्या हुआ, फिर डेंडेन, फिर ये सारा कुछ जो मुझे सीन लग रहा है अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का, तो मैं कोई इतना खुश फहम नहीं हूँ कि कोई पता नहीं, कोई बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हो जाएगा और जनाब अली दोनों उठेंगे और एक दूसरे के साथ जफिया पफिया डालेंगे। वैसे तो मुज़ाकरात हो ही इस तरह नहीं कि वो दोनों अलग-अलग कमरों में बैठे, विच पाकिस्तानी ने उन्होंने गल सुन के जाके उन्होंने कहते सुन के उन्होंने कहते ने, ताकि कुछ चीज़ों पे थोड़ा सा आपस में कंसेंसस हो जाए, उसके बाद वो बैठे। आज इतवार वाले दिन भी मेरा ख्याल है मुज़ाकरात का एक फ़ाइनल राउंड होगा। इसके बाद कुछ TORs कह ले, कुछ मुश्तरका अलानिया की पॉइंट्स जो हैं वो होंगे, क्योंकि अब ईरान अभी तक इस बात पे अड़ा हुआ है कि जी सबसे पहले आप मुझे मेरे जो पैसे फ्रीज हुए हैं 120 बिलियन डॉलर, वो आप जो है ना मुंजमद हैं, वो उनको डिफ्रीज करें। 120 अरब डॉलर हुकूमत ईरान के हैं। पाकिस्तानी नहीं के वजीर आजम थे, सदर जिन्हें 120 डॉलर पाकिस्तान से बाहर होंगे। हमारे तो कुल अकाउंट के अंदर जो है वो 18-19 अरब डॉलर हैं, और जो बाकी हैं वो सारे हुक्मरानों के हैं जो बाहर हैं। दुबई के अंदर जायदादें, लंदन के अंदर जायदादें, और पता नहीं कहाँ कहाँ। आप अंदाज़ा करें कि ईरान के 120 अरब डॉलर जो हैं वो उसके अपने हैं, और अगर ये 120 अरब डॉलर ईरान के ऊपर IMF का कोई कर्जा नहीं, वर्ल्ड बैंक का कोई कर्जा नहीं, क्यों नहीं है? हम पे क्या मसला है, हमारे पे क्या मौत पड़ी हुई है? इसलिए कि उनके हुक्मरान जो है वो IMF का कर्जा लेके, वर्ल्ड बैंक का कर्जा लेके अपने बच्चों के कारोबार नहीं करते, खा खू नहीं जाते। उनका सदर फारिग होता है, वो जाके स्कूल पढ़ाने लग पैंदा है। 120 अरब डॉलर का मतलब ये है कि उन्होंने अपनी इकोनॉमीज के अपना खून का एक एक कतरा निचोड़ के ये पैसे कौम के नाम पे इकट्ठे किए। ऐसे कौम का खून निचोड़ के अपने बच्चों के पैसे इकट्ठे किए जाते हैं। आपको हैरान नहीं हो रहे कि एक ऐसा मुल्क जो 25 साल से इक्तिसादी पाबंदियों का शिकार है, एक ऐसा मुल्क जिसे 10 साल इराक के साथ जंग में फंसाए रखा, उसके 120 बिलियन डॉलर जो है वो पूरी दुनिया के अंदर मौजूद है। और पाकिस्तान जो कहते हैं जी हम पता नहीं क्या हैं, और भाई जी बड़े हम इस वक्त तारीख के बुलंद तरीन कर्जों के अंदर धंस चुके हैं। हमारे पास कोई रास्ता नहीं है, कोई रास्ता नहीं है। अच्छा, मैं चाह रहा था कि मैं पहले इसी पे रहूं, लेकिन अब इससे मिलती जुलती बात सुन ले। बड़े शादियाने बजने, पाकिस्तान की एक और कामयाबी, कतर ने और सऊदी अरब ने 5 अरब डॉलर देने का वादा कर लिया। मैं कहता हूं बस इससे समझ ले कि मांगने के ऊपर तुम छलांगे मार रहे हो, लोग तुम्हें भीख दे रहे हैं, टिप दे रहे हैं तुम्हें, और तुम उसके ऊपर भंगड़े डाल रहे हो जी हमें वो पैसे मिल गए। कामयाब खारजा पॉलिसी है, कामयाब खारजा पॉलिसी है तो नहीं कि भीख में मिलते रहे। गुलाम अब्बास का साहब हैं, आपने कभी उनका वो अजीम तरीन अफसाना निगार उर्दू के चंद में से उनका एक अफसाना था, उसका मुझे एक तो याद है कि उनके घर में कोई मर जाता है
تو پھر وہ گھر وہ اہل محلہ جو ہے نا ان کے گھر کچھ نیاز ویاز کا کھانا وانا بھیجتے ہیں. تو اس کی بیٹی کہتی ہے شام کو جب پہلی دفعہ وہ کھانا پیٹ بھر کے کھاتے تو کہتے ہیں کہ اب ہمارے گھر کون مرے گا امی جی, اب ہمیں پھر دوبارہ کھانا پیٹ بھر کے ملے گا. اس طرح کے کھانے کھانے ہم نے یار, بھیک مانگ مانگ کے. بڑے چھلانگا ماری جا رہی ہے نا جی, $5 ارب جو ہے دینے کا وعدہ کر دیا ہے. خوشخبری, ایک بڑی خبر سنو, یہ خوشخبری ہے. آپ کے کٹورے میں اگر کوئی بھیک ڈالے تو وہ بھیک ملنا خوشخبری ہوتی ہے. یہ جو نون لیگ کے پالتو تجزیہ نکال رہا ہے, مجھے کہنے دیجیے, میں نے وہ پچھلے کتنے دن سے پڑھ رہا ہوں وہ لوگوں کا, بھائی پاکستان کو کامیابی ملی ہے, بہت اچھی گل ہے یہ, وہ سارے دا رخ عمران خان نہ لے. عمران خان دیکھو جی, تھوڑے ٹڈی چو عمران خان ہی نہیں نکلتا, اور نکلنا بھی نہیں ہے. اور جتھے وڑ گیا اتوں کتوں نکلنا ہے, لوگوں کے دلوں کے اندر وہ جا کے بیٹھ گیا. اینیوے یار میں پھر واپس اسی طرح بتاؤں. انہوں نے کہا جی ہمارے وہ پیسے نکالیں پہلے. اچھا کل دوپہر تک یہ تھی کہ جی انہوں نے, امریکہ نے بھی مان لیا, لیکن اس کے بعد وائٹ ہاؤس سے تردید آ گئی جی ایسی کوئی بات ہے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ ہونا کیا ہے. ایران نے جو زر تلافی بھی مانگا ہوا ہے, انہوں نے کہا جی میرے اتنا نقصان, آپ نے میرا انفراسٹرکچر تباہ کر دیا, تو اس کا کون پیسے ادا کرے گا. اب اطلاعات میرے پاس یہ ہیں کہ یہ جو امریکہ ہے یہ منجمد پیسے سارے تو نہیں ریلیز کروائے گا, لیکن ہو سکتا ہے قطر سے $7 ارب جو ہے وہ ریلیز ہو جائیں, کچھ اور ہو جائیں. تو یہ اتنا بڑا چھکا ہوگا ایران کا کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اور ایران اس وقت اس پوزیشن میں ہے جس میں وہ جو چاہے منوا سکتا ہے. اس چکر کے اندر امریکہ نے آ جائے اپنا ہرمز میں اپنے جہاز بھیج دیے. ایرانیوں نے کہا کاکا کیڑے چکر ہے, چلو نکلو, ابھی معاہدہ کوئی نہیں ہوا, فٹافٹ یہاں سے نیوے ہو کے نکلو, نہیں تو ابھی پھینکنے لگے ہم بم تم پہ. وہ جہاز واپس مڑ کے چلے گئے. ان کی جو وہ اڑی ہوئی ہے نا, وہ ایک تو آپ نے ہرمز میں ہے, کیونکہ وہ یہ اب امریکہ ہی سوچنے پہ مجبور ہو گیا کہ اب تو جب بھی ہم ایران پہ حملہ کریں گے وہ آپ نے ہرمز بند کر دے گا. تو پہلے تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ نے ہرمز والا ایشو ہو. اب ایرانی کہتے ہیں جی آپ نے ہرمز ساڈا ہے, کسی دے پیو دا نہیں گا. دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ جو لبنان ہے اس پہ حملہ ایران پہ ہی حملہ ہے جناب. اب دوسری بات بھی اس کی مان لی گئی, اور لبنان کے اور اسرائیل کے منگل کو امریکہ میں مذاکرات شروع ہو رہے. یعنی ایران کی دوسری بات بھی مان کے آپ دیکھیں, ٹرمپ نے جو نیتن یاہو کو فون کیا اس نے یہ نہیں کہا کہ حملے بند کر دو, انہوں نے کہا تھوڑا کٹا دے یار, تیری مہربانی ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ جو یہود و نصارہ ہے, میں کو تفریق نہیں پھیلا رہا, میرے لیے انسان سارے ایک ہی برابر ہے. یہود و نصارہ میں مادام ٹریسا بھی پیدا ہوئی, رت فاؤ بھی پیدا ہوئی, ٹھیک ہے نا. یہ جتنے انوینشنز ہیں یہ ساری انہوں نے کی, وہ عظیم لوگوں کو نہیں میں کہہ رہا, لیکن قرآن پاک جب یہ فرماتا ہے تو میرا تو یہ یقین ہے اس بات پہ کہ احتیاط تو کرنی چاہیے ان سے. ٹرمپ جو مرضی کرے, ٹرمپ یہ ذلت بھولے گا کہ اس کے منہ پہ اتنی بڑی کالک مل دی ایران نے, پوری دنیا کے اندر امریکہ کا بھرم کھل کے رہ گیا. اور ایران جو ہے اس کی پوری دنیا میں ایران کے متعلق کہنے لو جی نوی عالمی قوت ہے. یہ کوئی سوچ سکتا تھا کہ بین الاطراس آ سکتی ہے. تو یہ مذاکرات ابھی کوئی مجھے بننے نہیں لگتے نظر آ رہے. یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ کوئی یہ بننے لگ گئے جی اور کوئی اس سے ہوگا. مجھے ابھی آپ دیکھیے گا, آج میرے صبح کے وقت میں ویلاگ کر رہا ہوں, شام تک آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ مزید دور ہوں گے, کہیں اور ہوں گے. ہو سکتا ہے آپ قطر میں ہو سکتا ہے آپ کہیں اور اب کیا نام ہے بیٹھک بنے, لیکن ابھی اس میں ٹائم لگے گا. ابھی تو صرف اس پہ کام ہو رہا ہے کہ جنگ بندی کسی طرح ہو جائے. لہٰذا میرے بھائیوں, جنہوں نے جو میرے پیارے پٹواری بھائی جو ہے, میں انہیں پٹواری بھائی کہتا ہوں, جنہوں نے ہار نکال کے اور مٹھائی کے ڈبے رکھ کے نکال کے رکھے, میں ان سے کہتا ہوں ذرا جا ہاتھ ہولا کر لو, اور ہار بھی احتیاط سے ڈالنا, کیونکہ پھر قدر تارے وجہ چکو ہے ہار کڈو تو وہ اتنے پہنچ جتے اسی کہہ رہے ہیں. لہٰذا بہتر یہ کہ ذرا آپ ہاتھ ہول کر رکھیں, ابھی کچھ نہیں پتا. دوسری چیز آ جائیں جی عمران خان صاحب کی, اور میں نے آپ سے جو بات آپ کی توجہ دلائی, لیکن اس سے پہلے آپ تو کہو گے یار یوٹیوبر ہی ہو گیا ہے, بات کوئی بڑی بات کرنے لگتا ہے پھر کہتا نہیں جی اس سے پہلے یہ تو نہیں بھائی, پہلے یہی, پہلے میں اسی پہ بات کروں گا.
इमरान खान साहब के मुतालिक मैं बहुत दिनों से बात कर रहा हूँ कि उनकी जो इंस्ट्रक्शन आई उसके बाद हालात ही चेंज हो गए पीटीआई के। मैंने कल वाले व्लॉग में कहा था कि पीटीआई के प्लेटफॉर्म से बाकायदा इन मुज़ाकरात के वो की गई और तारीफ़ की गई और पाकिस्तान की गई। और जो मर्जी लोग कहते रहे जी पीटीआई का सोशल मीडिया, ये पीटीआई का सोशल मीडिया भी पाकिस्तान का है और वो अपने पाकिस्तान के साथ खड़े। वो कहते हैं कि हाँ अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को ये इज़्ज़त मिली है, लेकिन वो ये भी कहते हैं कि ये इज़्ज़त तो अल्लाह ने दे तो दी है, लेकिन ये तब तक देर पानी होगी जब तक आवाम को इज़्ज़त नहीं मिलती, जब तक आवाम को ये इज़्ज़त उनके सर पे नहीं बांधी जाती। चलो आगे चलते हैं। तो अब आप सिंपल सा फार्मूला है कि जी सलमान सफदर मिले, वो बाहर आए, उन्होंने आके कहा इमरान खान ने कहा जलसा कैंसिल करो, इमरान खान ने कहा एहतिजाज कैंसिल करो, इमरान खान ने कहा कि इस मरहले पे पाकिस्तान के साथ खड़े हो। तो इसके बदले इमरान को क्या मिला, यहाँ पे मैं आपको बताऊँ। इस्लामाबाद में जो कुछ ज़राए हैं और कुछ पाकिस्तान के अंदर ना ज़रा तगड़े जो ज़राए हैं, वो ये कहते हैं कि जी आपको याद होगा कि पिछले दिनों में एक बरतानवी वफद आया था जिस पर मैंने भी बात की थी। मैंने भी आपको कहा था, आपको याद होगा कि जी बरतानिया का एक वफद आया हुआ है और उनका सरबरा पॉलिटिकल कमेटी का सरबरा है, वो जो पॉलिटिकल अमूर को देखता है, वो कोई अस्करी अमूर को देखने वाला या फाइनेंशियल को देखने वाला या जंगों को देखने वाला नहीं था। अब कहा ये जा रहा है, बहुत सारे ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि इमरान खान साहब से अमेरिका ने राब्ता किया डियाला में। एक अहम शख्सियत अमेरिकी एम्बेसडर था या अमेरिका के मिशन का सरबराह था या बरतानिया का वो जो पॉलिटिकल कमेटी का चेयरमैन आया हुआ था, वो मिला और उसने इमरान खान साहब से ये दरख्वास्त की कि चूँकि अमेरिका फंसा हुआ है, अमेरिका शदीद मुश्किलात का शिकार है और ये सारा कुछ जो है अमेरिका चाहता है कि पाकिस्तान में बैठ के हो, लेकिन अगर आप जलसा करेंगे, एहतिजाज करेंगे तो फिर ये सारा कुछ खटाई में पड़ जाएगा, क्योंकि ज़रा जब बाल बराबर भी उन्हें ये शक होना कि ये हालात ठीक नहीं है, वो कभी नहीं आते। अब आप कहेंगे जी इमरान खान ने तो कहा एब्सोल्युटली नॉट, तो फिर वो ये बात कैसे मान गया? तो भाईजान वो कोई अड्डे नहीं मांग रहे हमसे, वो हमसे कोई कहने में ड्रोन के अटैक का इमरान खान से लाइसेंस नहीं लेने आए। और इमरान खान भी इस वक्त एक ट्रू पाकिस्तानी की तरह ये समझता है कि ये मौका है कि पाकिस्तान को इज़्ज़त मिल रही है और यहाँ पे पाकिस्तान में अब इस खित्ते में अमन होने चाहिए, क्योंकि तीसरी आलमी जंग छिड़ सकती थी। और इमरान खान भी ये समझता है कि पाकिस्तान का मुफाद सबसे पहले है, तो जाहिर है इमरान खान को इस पे अड़ने की ज़रूरत भी नहीं थी। ये ज़राए का कहना है, ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि इमरान खान ने कहा कि ठीक है और आप ये क्या कहते हैं सारा कुछ, उसके बाद आप देखें कि चीज़ें कैसे बदलना शुरू हुई। आज पाकिस्तान में चल रही थी कि जी उनके बेटों ने अक़वाम मुत्तहिदा में दरख्वास्त दी है कि इमरान खान पे तशद्दुद हो रहा है, तो मैंने उन्हें कहा कि भाई ये तो टाइमिंग ही नहीं है दरख्वास्त देने की, आपको ख़बर किसी ने ऐसी हवा में उड़ा दी है। हाँ, जो लोग इमरान खान से मिल के गए हैं वो यकीनन ये वादा करके गए कि आने वाले दिनों में इमरान खान साहब को अदालत से उनका हक ज़रूर मिलेगा। ये ज़राए बहुत स्ट्रॉन्गली दावा करते हैं। अब आप ये कहेंगे कि जी इसका मतलब अब पीटीआई तो एक अरसे के लिए खामोश हो गई, तो नहीं भाईजान, ऐसा नहीं है। पीटीआई अपनी जमहूरी जो वो जद्दोजहद है और जमहूरी अमल अपना जारी रखेगी। इतलात यह है कि 19 को इस महीने की मर्दान के अंदर जलसा होगा, यानी अब से 7 दिन बाद, और इस जलसे के अंदर पीटीआई की जो बड़ी क़यादत है वो सारी शरीक होगी, गजवज की होगी। और इस जलसे को कामयाब करने के लिए इमरान खान ने कहा कि एक इतना बड़ा जलसा आप कर दें जिससे लोगों को ये पता चले कि हमने एहतिजाजी सियासत पाकिस्तान के मुफाद में ख़त्म की है, लेकिन अपनी सियासत ख़त्म नहीं की है। और मर्दान का जलसा एक दफ़ा इतना बड़ा हो जाए कि आलमी मीडिया इस बात को मान ले कि इमरान खान को मिटाना, इमरान खान को माइनस करना मुमकिन नहीं है। अब ये पीटीआई की क़यादत का सबसे बड़ा इम्तहान है कि वो इस जलसे को कितना यूटिलाइज़ करते हैं, कितना बड़ा करते हैं। लेकिन इतलात यही है कि 19 अप्रैल को जलसा होगा और इसके अंदर जनाब अली पीटीआई अपनी
قوت کا مظاہرہ کرے گی۔ جاتے جاتے ایک اور سن لیں، اپنے خواجہ صاحب ہے نا، اب وہی خواجہ صاحب وزیر دفاع جو اپنے ٹویٹ کا دفاع نہیں کر سکا، وہ پاکستان کا وزیر دفاع ہے، انہوں نے سنا ہے کہ آج ایک اور ٹویٹ کی تصویر تھی کوئی، اور اس کے بعد فٹافٹ اسے بھی ڈیلیٹ کر دیا۔ میں نے لگتا ہے انہوں نے کچھ عادت پہ گئی ہے کہ کوئی مطلب کسی پاس میں جاتی کہ چاڑنا پہ ان کو سکون نہیں آتا۔ آئی ایم سوری، میرے منہ سے پنجابی میں زیادہ جملے فلوئنٹلی نکل جاتے ہیں، پھر میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اسے اردو میں کور کروں تاکہ میرے جو اردو بولنے والے بھائی بہن ہیں وہ سم ٹائم کہتے ہیں آپ پنجابی بولتے ہیں تو وہ سمجھ نہیں آتی، لیکن میں کہتا ہوں کہ میری جو کوشش ہے وہ اردش وہ یہی ہے، اردابی کی۔ اردابی میں نے ایک زبان بنائی ہے جس میں اردو اور پنجابی کو ملا کے کرتا ہوں تاکہ اردو بولنے والے پنجابی کو سمجھ سکے، پنجابی بولنے والے اردو کو سمجھ سکے۔ ویسے میں جلدی پنجابی کا ویلاگ بھی شروع کرنے جا رہا ہوں، لیکن خواجہ صاحب نے، خواجہ آصف صاحب نے کوئی آج پھر ٹویٹ کی اور پھر وہ ٹویٹ انہوں نے واپس لے لی۔ یہ تو میں نے بتا دیا کہ خواجہ صاحب تو فارغ ہو چکے، اب معاملہ ٹھنڈا ہوئے گا تو اس کے بعد خواجہ صاحب کی چھٹی پکی ہے، پہلے بھی ہو گئی تھی لیکن وہ پھر کچھ اس طرح کا ہوا کہ ان کی جان بخشی ہو گئی۔ نواز شریف نے پورا زور لگایا کیونکہ کہتے ہیں کہ خواجہ صاحب کے جو گواہ ہیں نواز شریف صاحب ہیں وہ ان کو بچانے والے ہیں، اور نواز شریف صاحب اس بات پہ بھی بڑے پٹ رہے ہیں کہ ہماری تو عزت ہی نہیں کوئی رہی۔ شہباز شریف صاحب وہاں آگے کھڑے ہوئے ہیں، زرداری صاحب جڑے نے اور ٹنڈویا لیار میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہلو ہلو ٹنڈو لیار ہے کہتے پھر رہے ہیں، اور ان کے وہ بلاول صاحب نے آج کوئی انٹرنیشنل میڈیا مینیج کر کے وہاں پہ کوئی ایک بیان شیان دیا ہے تاکہ وہ کہن کہ بھائی میں بھی موجود ہوں، ساڈے بھی توجہ دیو، کہا جاتا ہے کہاں تیرا دھیان ہے بھٹو کی اصل دکان یہی دکان ہے، اور زرداری صاحب کا بھی کوئی بیان۔ لیکن پی ٹی آئی پریکٹیکلی تو اس سین سے بالکل آؤٹ کر دی گئی ہے۔ اب نون لیگ بھی وہ شاید یہی چاہ رہی تھی، اور وہ لیکن اطلاعات یہی ہے کہ زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کے درمیان کہیں جو خاموش وہ ہے اس میں انہوں نے کہا بھائی جان ایسے دو میں فارغ ہو گیا، اور آنے والے دنوں کے اندر شہباز شریف صاحب اسی تنخواہ پہ کام کریں گے، اور پھر باقی ان تو سمجھو جو میں آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں۔ اینی وے خواجہ صاحب نے وہ ٹویٹ کیا تھا آپ کو پتا اسرائیل کے خلاف، اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ تو جینوسائڈ کر رہا ہے، مسلمانوں کا قتل عام کر رہا ہے، تو دنیا کا سب سے بڑا قاتل ہے اور بڑا ہی گھٹیا آدمی ہے، مطلب ہے اسی کہ تو بڑا ہی گھٹیا آدمی ہے۔ وہ پھر جب ڈنڈا آیا تو پھر خواجہ صاحب کو ٹویٹ فارغ کرنا پڑا، لیکن وہی ٹویٹ خواجہ سعد رفیق صاحب نے بھی کیا ہے، سیم وہی ٹویٹ، اور ان کی وال کے اوپر وہ ٹویٹ موجود ہے، اور خواجہ صاحب نے ٹویٹ ڈیلیٹ کیا۔ وہ خواجہ سعد رفیق کے پاس کوئی اس ٹائم سرکاری عہدہ نہیں ہے، لیکن وہ نون لیگ کے اہم لیڈر مانے جاتے ہیں۔ ایک خواجہ ڈر گیا، ٹھیک ہے، اور وہ مر گیا۔ گبر سنگھ کہتا تھا نا، وہ کہتا جو ڈر گیا سمجھو مر گیا۔ تو خواجہ صاحب کا تو کام ختم ہو گیا، خواجہ سعد رفیق نے وہ ٹویٹ کیا ہے، وہ اس کے اوپر قائم ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ ان پہ بھی کوئی پریشر آتا ہے یا ان کے اوپر بھی کوئی اس طرح کا خوف آتا ہے یا نہیں، اور وہ کتنا اس کو وہ کرتے ہیں۔ شام کو انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی۔ السلام علیکم۔